Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is Muhammad Shah Islam. Welcome to all of you in education second year lecture number 15 and chapter number 1. Today we are going to learn the topic is Ibn Sina's educational objectives. Ibn Sina के बयान करदा मकासद तालीम. रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. तो डियर स्टूडेंट्स, इब्न सीना रहमतुल्लाह अलैह की तालीमी फ़िक्र को हमने 6 हेडिंग्स में डिवाइड किया हुआ है. उसमें से पहली 2 हेडिंग उनका तारफ़ और तालीमी तसव्वुरात हम प्रीवियस लेक्चर में पढ़ चुके हैं और आज हम लोग इल्लामा इब्न सीना के बयान करदा मकासद तालीम की तरफ जा रहे हैं. तो इल्लामा साहब अपने फ़लसफ़ियाना तसव्वुरात से जो मकासद तालीम बयान करते हैं उनमें सबसे पहला है मार्फत इलाही का हसूल. यहाँ पे लिखा हुआ है कि इब्न सीना के नज़दीक तालीम का सबसे अहम और बुनियादी मकसद रज़ाए इलाही का हसूल है. डिटेल में वो लिखते हैं कि रज़ाए इलाही हासिल करने के लिए पहले हमें मार्फत इलाही के दर्जे पे पहुँचना होगा. मार्फत इलाही से मुराद कि अल्लाह ताला का तारुफ़ हासिल करना है और अल्लाह ताला हमसे क्या चाहता है, किन कामों के करने का हुक्म दे रहा है और किन कामों से रोकने का हुक्म दे रहा है. जब मार्फत इलाही हासिल हो जाएगी तो फिर उसके मुताबिक हम अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए उन कामों पे अमल करेंगे जिनका अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है और उन कामों से रुकने की कोशिश करेंगे जिनसे रुक जाने का हुक्म दिया है. तो अब ये दूसरा मकसद रज़ाए इलाही पूरा हो जाएगा. और वो तमाम बनी नौ इंसानियत को वसीयत करते हैं कि सबसे पहले और सबसे आखिर में अल्लाह ताला को याद रखा जाए. सबसे आखिर में और सबसे पहले से मुराद यही है कि हर वक्त अल्लाह ताला की याद दिल में रहनी चाहिए. अपना कोई भी काम कर रहे हैं तो भी दिल के अंदर अल्लाह ताला की याद होनी चाहिए. शुरू में बिस्मिल्लाह जो कि हमें इस्लामी तालीमात में सिखाया गया है कि अल्लाह के नाम से ही शुरू करना है. अल्लाह का नाम लेके तो अल्लाह की याद होगी पहले भी, और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह यानी कि अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह की मदद से ही हम लोगों ने उस काम को कंप्लीट कर लिया. तो आखिर में भी अल्लाह ताला की याद होगी और बीच में भी अपने दिमाग को अल्लाह ताला की तरफ रखना है. दूसरे मकासद में इब्न सीना रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि ज़हनी सलाहियतों को उजागर करना इनके नज़दीक एक अहम मकसद तालीम है. ज़हनी सलाहियतों को उजागर कैसे किया जाएगा कि अक्ल मुअस्सर बनाई जाए. अक्ल मुअस्सर कैसे बनाई जाएगी कि हमने अपने हवासे खमसा से और तजर्बात से हासिल करदा इल्म का तज्ज़िया करना है एक्सपेरिमेंट से. उसके लिए आप जिस इल्म के शोबे या फ़न की तरफ हो उसमें दिलचस्पी का होना ज़रूरी है. अगर किसी फ़र्द को इल्म हासिल करने के लिए मजबूर किया जाए लेकिन उस इल्म के शोबे या फ़न में उसकी दिलचस्पी ना हो, उसकी ज़हनी इस्तादाद ना हो, उसकी फ़ितरती सलाहियतें ना हो तो वो अक्ल मुअस्सर नहीं हो सकती और इस तरह से ज़हनी सलाहियतों को उजागर करना मुमकिन नहीं हो पाता. तो इल्लामा साहब फरमा रहे हैं कि इंसान अक्ल के ज़रिए से इल्म हासिल करे तो वो कभी गलती नहीं करता. यानी कि अब अक्ल को वो कहते हैं कि हवासे खमसा से एक मुख्तलिफ एक्सपेरिमेंट करके तज्ज़िया करना है इल्म का. तो बार बार तजर्बात करने से और उसका एनालिसिस करने से गलतियाँ आहिस्ता आहिस्ता रिमूव होती जाती हैं और वो जो हासिल करदा इल्म है आखिर में वो बिल्कुल गलतियों से पाक हो जाता है. और इल्लामा साहब फरमा रहे हैं कि इंसान अक्ल के ज़रिए इल्म हासिल करे तो वो कभी गलती नहीं कर सकता. तो यहाँ पे उनका गलती ना करना कहने का मतलब ये है कि जब हम हवासे खमसा से हासिल करदा इल्म का तज्ज़िया करते हैं और उसको मुख्तलिफ सैंपल्स लेकर एक्सपेरिमेंट करते हैं और अक्ल के ज़रिए से जांच पड़ताल करते हैं तो उसमें जो गलतियाँ होती हैं वो रिमूव होती रहती हैं. आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेरिमेंट जो है वो जारी रखे जाते हैं और फिर इस हद तक पहुंचा जाता है कि उसमें से गलतियां बिल्कुल रिमूव हो जाती हैं. वो इल्म बिल्कुल सही और मोतबर हासिल हो जाता है.
اور وہ یہ فرما رہے ہیں کہ عقل میں غلطی کے چانسز تو ہیں، لیکن جب ہم اس کو تجزیہ کرتے ہیں، بار بار ایکسپیریمنٹس کرتے ہیں، تو غلطیاں آہستہ آہستہ ریموو ہو جاتی ہیں اگر انسان عقل اور منطقی استدلال سے کام لیتا رہے اور ایکسپیریمنٹس کرتا رہے۔ تیسرے مقصد میں ابن سینا کے خیال میں علم و عقل میں مطابقت بہت ضروری ہے، یعنی کہ اب آپ نے جو علم حاصل کر لیا ہے، پریویس علم جو حاصل کر لیا ہے، جب ہم نے حواس خمسہ سے حاصل کردہ علم کا تجزیہ کرنا ہے عقل کے ذریعے سے، تو اس پریویس علم کو استعمال کرنا ہے اور اس کے اوپر عمل کرنا ہے۔ ان کے نزدیک بہترین عمل وہ ہے جس کی بنیاد خلوص نیت اور علم پر رکھی جائے۔ تو اس بات پہ تو ہمارے سارے مفکرین زور دے رہے ہیں کہ ہم نے جو کام بھی کرنا ہے وہ اخلاص نیت کے ساتھ کرنا ہے، اللہ کی رضا کے لیے۔ باقی اس سے جو بھی فوائد حاصل ہونے ہیں وہ ہو ہی جائیں گے۔ وہ چاہتے ہیں کہ علم اور عمل میں ہم آہنگی پیدا کی جائے، یعنی کہ جو علم حاصل کیا جائے اس کے اوپر عمل کیا جائے۔ ایسا نہیں ہے کہ علم حاصل کر کے اسے چھوڑ دیا جائے اور عملی زندگی میں اس پہ عمل نہ کیا جائے، تو ایسا علم کسی کام کا نہیں ہے۔ اور ان کا خیال ہے کہ جو علم حاصل کیا جائے اس پر عمل بھی کیا جائے۔ ان کی نظر میں علم کے بغیر عمل بیکار ہے۔ اگر ہم کسی عمل کی طرف جا رہے ہیں اور اس کا ٹھیک علم نہیں ہے تو وہ عمل بیکار ہو جائے گا۔ جیسے کوئی بھی آدمی ایگزامینیشنز میں پیپر حل کرنے کے لیے جا رہا ہے، یہ ایک عمل ہے، لیکن اب اس سبجیکٹ کے بارے میں جس کا وہ پیپر دینے جا رہا ہے اسے خاطر کا علم نہیں ہے، تو وہ عمل اس کا بیکار چلا جائے گا۔ اگر وہ کوئی اور مزدوری کرنے جا رہا ہے لیکن اس کے بارے میں اسے مہارت اور علم نہیں ہے، تو وہ عمل، اس کا محنت اور جو بھی سرمایہ لگے گا وہ سارے کا سارا بیکار ہو جائے گا۔ اس لیے وہ فرما رہے ہیں کہ عمل بیکار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے اگر ہم اپنے مذہب کی طرف آئیں کہ اگر کوئی پرسن نماز پڑھنے جا رہا ہے اور نماز پڑھنے لگ گیا ہے، لیکن نماز پڑھنے کا اس کے پاس پورا علم نہیں ہے، نہ نماز کا طریقہ، نہ ڈھانچہ، نہ اس کے اندر جو ہم نے آیات پڑھنی ہے وہ ٹھیک طرح سے نہیں پڑھ پا رہا، اس کو علم نہیں ہے، تو وہ عمل اس کا بیکار چلا جائے گا۔ لہٰذا علم و عمل میں ہم آہنگی کو ضروری قرار دیا گیا ہے کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ علم ہے لیکن عمل نہیں ہے تو وہ علم بیکار ہے، اور اگر عمل تو کر رہا ہے لیکن علم نہیں ہے تو وہ عمل بیکار ہے، وہ ہمیں خاطر خواہ مقاصد جس مقصد کے لیے وہ کر رہے ہیں وہ نہیں دے گا، اس کے فوائد حاصل نہیں ہوں گے۔ تو عزیز طلبہ، ابن سینا رحمۃ اللہ علیہ نے یہ 3 مین مقاصد بیان کیے ہیں، لیکن اس کی اگر آپ ہیڈنگ دینا چاہیں تو اس میں سب سے پہلی سب ہیڈنگ میں معرفت الہی کا حصول آ جائے گا، دوسری سب ہیڈنگ میں رضا الہی کا حصول آ جائے گا، تیسرے میں ذہنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنا، 4th ون میں عقل مؤثر، 5th ہیڈنگ میں آپ علم و عقل میں مطابقت، 5th ون میں علم و عمل میں مطابقت۔ جو یہ 5 ہیڈنگ آپ دے سکتے ہیں اور تھوڑی تھوڑی ان کی ڈیٹیل لکھ دیں، اور یہ مقاصد تعلیم ابن سینا نے بیان کیے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔